खाना खा ले। बिरयानी नहीं बनाए भाई। इतनी तेजी से कैसे बनेगी? तेज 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 ये हाथ चलाए, तेज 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 ये हाथ निकाले, तेज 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 सब कुछ करे। ये लो बिरयानी। बड़ी तेजी से बनाए, दाग भी निकलेंगे तेजी से। नया सर्फ एक्सेल, 100% मुश्किल दाग निकाले ज्यादा तेज। सर्फ एक्सेल। वेलकम बैक नाजरीन। अच्छा मलिक साहब, एक सवाल मेरा आपसे है कि क्या वफाक इस वक्त अपनी हुकूमत बचाने के लिए पंजाब हुकूमत की कुर्बानी देने के लिए तैयार हो जाएगी? हाँ बुशरा, ये मैं आपको बड़ा कैटेगोरिकली बता देता हूँ कि कल से जो मुलाकातें चल रही हैं और जो स्टेटमेंट्स आई हैं, जिस तरीके की सूरत हाल अचानक डेवलप हुई है, देखें इमरान खान साहब हत्तुल वसा कोशिश करेंगे कि वो अपनी हुकूमत जो है वो बचा सकें। और ये सिर्फ इमरान खान साहब नहीं, किसी की भी हुकूमत हो तो वो अपनी हुकूमत और अपनी पोजीशन जो है वो मेंटेन करने की कोशिश करते हैं। और मेरा ये ख्याल है कि इमरान खान साहब ने इस वक्त की सूरत हाल को समझते हुए जो है वो ये फैसला कर लिया है कि अगर पंजाब की कुर्बानी उनको देनी पड़े, पंजाब की कुर्बानी से मुराद ये है कि वजारत आला की कुर्बानी, अगर उनको उस्मान बुज़दार साहब की दोस्ती की कुर्बानी अगर देना पड़े तो शायद मेरा ख्याल है कि वो इस वक्त जो है वो सेक्रीफाइस कर देंगे। लेकिन बुशरा, मैं आपको ये भी बता दूं कि जो अपोजिशन है उसके मोटिव्स जो है वो कुल्ली तौर पर जो है वो मुख्तलिफ हैं। मेरा ये ख्याल है कि अपोजिशन जो है वो ये चाहती है कि इस अदम एतमाद को जो है वो ला कर अगर कोई वजारत उज़्मा का कैंडिडेट बनता भी है, आप सिनेरियो को समझने की कोशिश करें तो वो आके करेगा क्या। मतलब टर्म बहुत थोड़ी रह गई है, तो उसके लिए परफॉर्मेंस का टाइम जो है वो बहुत कम रह जाएगा। ठीक है ना। तो इसलिए मेरा ये ख्याल है कि इस वक्त कोई भी अपोजिशन जो है वो आके वजारत उज़्मा या वजारत आला लेने की जो है वो गलती नहीं करेगी। हाँ, मतलब इस वक्त जो भी आएगा वो गलती करेगा। तो मैं जो इन तमाम लॉन्ग मार्च और धरनों के पीछे मैं देख रहा हूँ वो इस काविश में है कि आम इंतखाबात का ऐलान करवाया जाए और तमाम पार्टीज जो है वो इलेक्शन में चले जाएं। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और हमारे दूसरे इदारे जो है वो इस वक्त इलेक्शन की जो है वो इमीडिएट तैयारी में जो है वो मौजूद नहीं है। अब इसके साथ ये भी जो है वो बात, आपने जो सवाल किया था इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट का, बुशरा मैं आपको ये भी बता दूं कि तहरीके अदम एतमाद जो है ये पहले भी 2 दफ़ा लाई जा चुकी है। तो अगर वो नहीं हुई तो क्या इसका मतलब ये था कि उसके पीछे इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट थी? ऐसा नहीं है। देखें वो ट्राई अगेन वाली बात है। अपोजिशन जो है वो कोशिश करती रही है और मज़ीद कर रही है। लेकिन हाँ, ऐसा ज़रूर है कि देखें वक्त के साथ साथ जो है ना वो आपकी खामियां, आपकी कमज़ोरियां मज़ीद आया होती चली जाती हैं और इसमें कोई शक नहीं है। मैं आपको पिछले प्रोग्राम्स अगर आप क्लिप चला सकें तो आप उसमें देखेंगी कि मैंने आपको बारहा कहा था कि इस वक्त जो इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमें है वो इस रशिया की वॉर के बाद और रशिया के विजिट के बाद इमरान खान साहब को इस ऑफिस के अंदर जो है वो नहीं देखना चाहती। इसके साथ इमरान साहब के खान साहब की जो एक और गलती है। अच्छा ठीक है मलिक साहब, मेरा सवाल आपसे यहीं पर है कि देखिए जिस तरीके से वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस वक्त अमेरिका को कम्प्लीटली नो बोल दिया, ठीक है, नो मोर, तो उसके बाद से तो उन्होंने काफ़ी दाद समेटी है। लेकिन असल बात तो सोचने की ये है कि अब जबकि ये बयानियाँ लेकर वो आगे चल पड़े हैं कि हम ग़ुलामी की जंजीरें तोड़ देंगे, तो दूसरी जानिब अपोजिशन ने इस वक्त का ही इंतखाब क्यों किया है तहरीक अदम एतमाद को लाने के लिए? अच्छा बुशरा, मैं इस जवाब को ना 2 हिस्सों में ज़रा तकसीम कर लेते हैं। एक तो बात यह है कि आप ये देखें, थोड़ा सा ज़रा माजी की झलकियाँ मैं आपको दिखा दूँ। यहाँ पर अखबारात में और मीडिया में काफ़ी ज़्यादा जो है वो बातें होती रही कि इमरान खान साहब ने यूनाइटेड नेशन की असम्बली में जो तकरीर की, जो कश्मीर के लिए उन्होंने जो फ्लैग रेज़ किया, जो उन्होंने स्टांस लिया, ठीक है, उस पर हमारी पूरी पाकिस्तानी कौम और हमारी जो PTI के जो लोग हैं वो झूमते रहे और वो उनकी स्पीच को सराहते रहे। लेकिन उसका रिज़ल्ट क्या निकला? और दूसरी बात यह है कि क्या ये बयानियाँ हमें देखें, हमें ये भी तो देखना है कि हमारी एक एक स्टेटमेंट जो है वो इंटरनेशनल मीडिया पर जाती है, लोग उसको नोटिस करते हैं, तो हम किधर जाएंगे? अब बात यह है कि हम एक तरफ अमेरिका को जो है वो नो बोलते हैं और दूसरी तरफ जो है वो हम IMF की तरफ जो है वो नेगोशिएशंस की तरफ जो है वो चले जाते हैं। ठीक है ना। तो हमें ये भी तो देखना पड़ेगा। आपकी IMF के जो बेसिकली अभी मैं आपसे एक सवाल, यहीं पे मेरे सवाल एक है
کہ IMF سے نے تو آگے مزید قیمتیں بڑھانے کی ڈیمانڈ کی ہے گورنمنٹ سے، تو کیا آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ یہ بھی عمران خان کا IMF کو نو ہی ہے کہ انہوں نے مزید پرائس کو ریورس کر دی ہے؟ نہیں، اگر بشرا دیکھیں ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ واٹ از دی پلان بیسیکلی نا. تو مجھے عمران خان صاحب ٹھیک ہے ان کی اسٹیٹمنٹس آئی، اصل میں ہماری بیچاری عوام جو ہے بشرا وہ بھی بڑی معصوم ہے کہ مطلب اسٹیٹمنٹ پاس ہو گئی لیکن واٹ نیکسٹ. مطلب اگر ہم نے IMF کو بھی نو بول دیا، امریکہ کو بھی نو بول دیا ہے، تو ہمارے پاس پیرالل پلان کیا موجود ہے؟ ٹاپک کی طرف واپس آتے ہیں. میرا سوال آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ علیم خان نے گورنر سندھ سے جب ملاقات کی ہے تو ایسی کون سی شرائط رکھی ہوں گی وزیر اعظم سے؟ دیکھیں جی، وزارت اعلیٰ کی انہوں نے جو ہے وہ پہلی ڈیمانڈ رکھی ہوگی، لیکن میرا یہ خیال ہے بشرا، میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ اس وقت کیونکہ ٹائم لیپ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں وقت کا دورانیہ تو بہت کم رہ گیا ہے، تو اس لیے میرا یہ خیال ہے کہ کوئی ڈیمانڈز وغیرہ نہیں رکھی ہوں گی، اپنی ناراضگیوں کا اظہار کیا ہوگا، ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہاں اتنی بات ضرور ہوئی ہوگی کیونکہ سیاست کے اندر کبھی بھی بشرا دروازے جو ہے وہ بند نہیں کیے جاتے، تو کوئی ملے جلے رجحان کے اوپر جو ہے وہ بات کی ہوگی، لیکن وزارت اعلیٰ سے کم جو ہے وہ کسی بھی صورت جو ہے وہ ڈیمانڈ نہیں کیا گیا ہوگا. صحیح. اچھا، ترین گروپ کو PMLN کی جانب سے ٹکٹ کی پیشکش کی تصدیق کر دی گئی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جہانگیر ترین گروپ PMLN میں شمولیت اختیار کر لے گا؟ جی بشرا، بالکل کرے گا. اور دیکھیں یہ جو باتیں ہیں یہ ایک دم ایسے نہیں ہوئی. اگر آپ یاد کریں کہ PTI نے اور جہانگیر ترین صاحب نے جو ہے وہ نفی کی تھی خبروں کی، جب یہ خبریں ایئر کی گئی کہ جہانگیر ترین صاحب کی اور نواز شریف صاحب کی جو ہے وہ لندن میں ملاقاتیں ہوئی ہیں جی، ٹھیک ہے. تو وہ ملاقاتیں بشرا کس لیے تھی؟ ڈیفینیٹلی جو ہے وہ نیگوسیشنز ور انڈر وے. تو وہ جو بھی نیگوسیشنز ہوئی تھی اب اس کے ثمرات آ رہے ہیں اور چیزیں اپنا جو ہے وہ فائنل رخ جو ہے وہ لے رہی ہیں جی. صحیح. آپ کو کیا لگتا ہے کہ آج جو لانگ مارچ بلاول بھٹو زرداری اسلام آباد میں لے کر آ رہے ہیں ڈی چوک پر، اس کے بعد ان کو جلسہ بھی ہوگا، یہ جلسہ طویل ہوگا یا ختم ہو جائے گا؟ نہیں، یہ جلسہ بشرا میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ یہ مجھے جلسہ جو ہے یہ دھرنے میں جو ہے وہ کنورٹ ہوتا نظر آ رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ صرف مارچ ہے، PDM بھی شمولیت اختیار کر رہی ہے جی بالکل کرے گی، جی بالکل کرے گی، کیونکہ میں نے آپ کو یہ کہا ہے جی کہ یہ میں تجزیہ پیش کر رہا ہوں، ہو سکتا ہے ایسا نہ ہو، لیکن کیونکہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ دیکھیں ہمیشہ جب سیاسی پولیٹیکل مووز چلتی ہیں تو آپ اپنا مین کاز جو ہے وہ دیکھتے ہیں. تو مین کاز تو PDM کا بھی وہی ہے اور جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے اس کا بھی وہی ہے. لیکن ملک صاحب PMLN اس وقت لانگ مارچ میں شمولیت کے حوالے سے بڑی خاموش نظر آ رہی ہے، اس کی کیا ریزن ہو سکتی ہے؟ دیکھیں جی اس کی مختلف ریزنز ہو سکتی ہیں. جیسے آپ یہ دیکھیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ PDM کے بینر کے نیچے آئی تو تھوڑی سی دوریاں تو ہیں، تو ان دوریوں کو مد نظر رکھ کے اور اب جب وہ لوگ مطلب کسی موومنٹ کا حصہ بنیں گے تو کوئی اسٹرانگ کمٹمنٹس لے کر اور کچھ گارنٹیز وغیرہ لے کر آئیں گے. پیپلز پارٹی فرنٹ فٹ پہ کھیل رہی ہے، بالکل کہا جا سکتا ہے جی. دیکھیں اس وقت آپ یہ دیکھیں کہ جو اس وقت سیاسی درجہ حرارت ہے اس میں زیادہ جو حرارت بڑی ہے وہ پیپلز پارٹی کے اس مارچ کی آ رہی ہے جی. تو تحریک عدم اعتماد کی کامیابی میں اس کا مطلب ہے کہ پیپلز پارٹی داد سمیٹے گی؟ جی بالکل ایسا ہی ہے جی، پیپلز پارٹی داد سمیٹے گی جی، اس میں جو ہے وہ کوئی دوسری رائے نہیں ہے جی. پیپلز پارٹی داد سمیٹے گی اور نو ڈاؤٹ PDM جو ہے وہ ایک بہت بڑا جو ہے وہ پولیٹیکل پلیٹ فارم ہے، وہ ایک اپنی جگہ. لیکن کیونکہ اس وقت اس لانگ مارچ کی شکل کے اندر جو ہے وہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ لیڈ کر رہی ہے. اور دوسری بات میری وہ بات درمیان میں رہ گی بشرا کہ اگر یہ لانگ مارچ ختم ہو جانا ہے تو پھر ہم بلاول صاحب سے جو ہے وہ یہ اسٹیٹمنٹ ایکسپیکٹ نہیں کرتے تھے کہ وہ کوئی ایسا 24 گھنٹے کا جو ہے وہ الٹیمیٹم جو ہے وہ گورنمنٹ کو دیں گے. مطلب لیٹس سی آپ اس کو ایسے دیکھیں کہ اگر اس لانگ مارچ نے ڈی چوک پر پہنچ کر ختم ہونا ہے تو پھر یہ جو 24 گھنٹے کا الٹیمیٹم ہے وہ بلاول صاحب کا جو ہے وہ کہاں جائے گا اور بلاول صاحب جو ہے وہ اپنی فیس سیونگ جو ہے وہ کیسے کریں گے؟ صحیح. اپوزیشن اور حکومت دونوں کی جانب سے بڑے بڑے اعلانات کیے جا رہے ہیں، اصل مسئلہ تو ان اعلانات کو پایا تکمیل تک پہنچانے کا ہے. یہاں پر پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اگلے پروگرام تک کے لیے بشرا ملک کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.